जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, क्या शर्मनाक बात है कि पाकिस्तान के अंदर जो एक शहर है फैसलाबाद, वहाँ पे मल्टीपल जो चर्च हैं ईसाई बिरादरी के, उनको जला दिया गया, वेंडलाइज किया गया। और जो कहा जा रहा है कि तकरीबन 5 के करीब चर्च जो हैं वहाँ से चीज़ें लूट ली गई हैं, घर जला दिए गए हैं, जो लोग हैं वहाँ से अबेंडन कर गए हैं। और ये हमारा जो मज़हब इस्लाम है, जो अमन की बात करता है, उसके फॉलोअर्स जो मौलवी हैं हमारे, जो लार्जली इस मुल्क में फितना का सबब बनते हैं, उन मौलवियों ने मस्जिदों में अनाउंसमेंट्स की और मॉब को, लोगों को इश्तियाल दिलाया। अभी थोड़े अरसा पहले तो हमने एक श्रीलंकन को जलाया था। क्या कोई सज़ा नहीं मिली थी उसको? क्या मुआशरा बिल्कुल बेहिस हो गया है? क्या हमने सज़ा नहीं दी उसको? फिर क्यों हम ये कर रहे हैं? मैं इस बात को समझने से कासिर हूँ कि पाकिस्तान के अंदर ईसाई जो हैं वो क्यों नहीं रह सकते, हिंदू क्यों नहीं रह सकते, सिख क्यों नहीं रह सकते, अहमदी क्यों नहीं रह सकते, शिया क्यों नहीं रह सकते, सुन्नी क्यों नहीं रह सकते, क्यों एक दूसरे को नहीं ये रहने देते? क्या वजह है? और मैं देख रहा था कि पाकिस्तान की जो वज़ीर आज़म है, जो नए इलेक्टेड वज़ीर आज़म है, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी है और उन्होंने कहा है कि सारे जो शहरी हैं वो इक्वल हैं, सारे लोग इक्वल हैं। अब ये कहा जा रहा है कि बहुत सारे अभी कुछ जो फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं वो आने वाले हैं, लेकिन ये किसको इजाज़त है कि वो किसी जाके मज़हब की बिल्डिंग में घुस जाए? अभी 2 दिन पहले ही तो हमने 14 अगस्त को आर्मी चीफ की मौजूदगी में कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की स्टेटमेंट चलाई थी, यू आर फ्री टू गो टू योर चर्चेस, योर मॉस्क्स, आप अपने गुरुद्वारे जाएं, आप जहां मर्जी जाएं, रियासत का इन चीज़ों से कोई लेना देना नहीं है। अब हम इतने बेहिस हैं कि हमने एक ईसाई जो वहां पे सफाई करने वाला, उसका घर भी जला दिया और उनके ऊपर ब्लास्फेमी के चार्जेस लगाते हैं। अब ये देखना ये है कि प्रोटेस्टर्स हैं, बाहर निकल आते हैं सैकड़ों की तादाद में, बातें फिर हम करते हैं जी इंडिया की, कि जी देखिए जी इंडिया में क्या हुआ। वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो कि केयर टेकर गवर्नमेंट है, उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात की है, लेकिन क्या ये बात ही रहेगी? क्या ये बात ही रहेगी? ये जो वज़ीर आज़म ने कहा है कि जो लोग मुलव्वस हैं उनको सज़ाएं दी जाएंगी, बस ये बातें रहेंगी या कुछ हम करेंगे भी? हम क्यों इसको हमेशा के लिए इस चीज़ को नहीं रोक सके? सैकड़ों लोग हाथों में सोटियां लेके, डंडे लेके, कमज़ोर जो ईसाई हैं उनकी बातगाहों पे चढ़ गए। किस चीज़ के लिए? क्या क्या किया उन्होंने? कौन सा इस्लाम को खतरे में डाला है उन्होंने? पाकिस्तान, आपका जो हुस्न है, आप वो अमित शाह, अगर आपने देखा होगा इंडियन पार्लियामेंट में जो उन्होंने खिताब किया था, उसमें कहा था जनाब पाकिस्तान में तो ये तो 14% थे ऑलमोस्ट माइनॉरिटीज़, ये तो कम होकर 3% रह गई हैं। वो कहाँ गए हैं? पहले ही दुनिया हम पे इल्ज़ाम लगाती है और बहुत सारे इल्ज़ाम दुनिया के सच्चे होते हैं कि हम अपने लोगों को मार देते हैं। शिया है तो मस्जिद में जाने से पहले बाहर गार्ड खड़े करेगा, सुन्नी है तो मस्जिद में जाने से बाहर पहले गार्ड खड़े करेगा, ईसाई है तो पहले बाहर गार्ड खड़ा करेगा, सिखों को हम मार देते हैं, हिंदुओं को हम कन्वर्ट कर लेते हैं। हम कौन लोग हैं? हमें क्या इस्लाम ने ये दर्ज दिया हुआ है? क्या हमें को एग्जिस्टेंस का लफ्ज़ की समझ नहीं आती? क्या हमें डायलॉग की समझ नहीं आती? क्या हमें प्लूरलिज्म जैसे अल्फाज की समझ नहीं आती? सुनने में आया कि पैरामिलिट्री रेंजर्स को डिप्लॉय कर दिया गया है। मैं सिर्फ एक चीज़ जानना चाहता हूं कि पाकिस्तान में अगर कानून अपनी जगह पे मौजूद है, तो वो जो श्रीलंकन के साथ हमने किया था कि सैकड़ों लोग उसके पीछे चढ़ गए थे और पूरे पाकिस्तान ने कहा नहीं नहीं ठीक है, नहीं नहीं ऐसे आइंदा नहीं होगा, और बड़ी सजाएं दे दी, और आज फिर हमने 5 जो है वो चर्च जला दी हैं। किस नाम पे चर्च जलाए हैं? क्या इनका कसूर है? पाकिस्तान में 97% मुसलमान रहते हैं। खौफजदा तो हम इतने हैं कि हम किसी गैर मुस्लिम को वज़ीर आज़म और सदर नहीं बनने देते कि शायद ये मुल्क की शक्ल ना बदल दे।
اور جو مسلمانوں نے ملک کی شکل بنا کے رکھی ہوئی ہے اس کی وہ تو آپ دیکھیں تو آپ کو ویسے ہی شرمندگی کی بات ہے. جو مسلمانوں نے جو شکل بنا کے رکھی ہوئی ہے، آپ کبھی دیکھیں ہیں جو مسلمانوں نے شکل بنا کے رکھی ہوئی ہے اسلام کی؟ کیا شکل ہم نے کر دی ہے؟ کیا اسلام اس طرح ہمیں کہتا ہے کہ عیسائی ملے تو اس کو مار دو کیونکہ وہ کمزور ہے؟ کیونکہ عیسائی کمزور ہیں تو ان کو مار دیں، کیونکہ ہندوؤں کے وہ کمزور ہیں تو ان کو مار دیں؟ کیا یہ سزائیں کیا ہم ایسے کریں گے لوگوں کے ساتھ؟ پاکستان میں بلاسفیمی ایک سیریس ایشو ہے، لیکن ریاست پاکستان کی کمزوری کہ وہ لوگ پاکستان میں قانون کو اپنے ہاتھ میں لے لیتے ہیں. اگر کسی شخص نے کوئی ایسی بات کی ہے، آپ کے پاس ایویڈنس موجود ہے، آپ نے کیا کیا؟ یہ میجورٹیرین رول ہے. انڈیا میں بھی تو ہم بات کرتے ہیں میجورٹیرین رول کی، آپ کے ہاں نہیں میجورٹیرین رول؟ انڈیا کی طرف آنکھیں اٹھاتے ہیں، امریکہ کو گالیاں دیتے ہیں، برطانیہ کو کہیں گے، یورپ کو کہیں گے، بھارت کو کہیں گے، زید کو کہیں گے، بکر، دنیا کو ہر ملک کو کہیں گے. اپنے ملک کا کچھ پتہ نہیں ہے. 150 فیملیز ہیں جو اس علاقے میں رہتی تھی، سب بھاگ گئے ہیں. کیوں؟ کہ جو اسلام کو ماننے والے، جو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو ماننے والے ہیں، نبی پاک تو سب کو، ان کے بارے میں لفظ بولا جاتا ہے رحمت للعالمین، وہ تمام جہانوں کے لیے رحمت ہے. یہ مولویوں کو ہمارے کو کیا ہوا ہے کہ وہ چند ایک عیسائی ہیں، سب وہ برداشت ہی نہیں کر سکتے. اگر 100% بھی آپ مسلمان ہو گئے تو آپ مسلمانوں کے گلے کاٹو گے، تو پھر یہ کہ آپ کی جبلت میں گلے کاٹ رہے ہیں؟ آپ کی کیا جبلت میں ہے گلے کاٹنا؟ آپ کو پتہ ہے اس مہینے کے شروع میں تربت کے اندر، ایک بلوچستان تربت کے اندر ایک جو ہے وہ ایک لیکچرر جو تھا اس کو مار دیا گیا، اور سننے میں جا رہا ہے کہ وہ اپنا کوئی بیان دینے جا رہا تھا کہ میں نے ایسی کوئی بات نہیں کی اور ایسا غلط بات ہے. سو یہ آپ امیجن کریں کہ 1987 سے لے کے ابھی تک 2000 لوگوں کو پاکستان میں ایکیوز کیا گیا ہے فار دا بلاسفیمی. یہ ایک ادارہ ہے جسے ایک انڈیپینڈنٹ گروپ ہے جس کا نام ہے سینٹر فار سوشل جسٹس، جس میں 88 لوگوں کو قتل کر دیا گیا ہے، ان پہ الزام ہے. اور آپ کو پتہ پروف کچھ نہیں ہوتا. یہ جو ایک جو ایک لیجسلیشن ہے، ٹھیک ہے، یہ لیجسلیشن جو ہے یہ پروو نہیں کر پائی. اس لیجسلیشن سے آپ وہ کورٹ میں تو جانے نہیں دیتے، وہ ادھر ہی موب جسٹس کرتے ہیں، موب فیصلہ کرے گا. بعد میں کیا ہوتا ہے، لیڈر سارے آ جاتے ہیں ٹویٹر کے اوپر کہ بھائی جان ہمیں بڑا ہاریفک دیکھا، ہمیں بڑا افسوس ہوا، ہمیں جو مذہبی جو ہیں وہ عبادت گاہیں ان کو بڑی تکلیف ہوئی، ہم برداشت نہیں کر پائے، ہم ایسے کرتے ہیں، ہم ویسے کرتے ہیں. شرم آنی چاہیے ایز اے پاکستانی اور ایز اے مسلمان کہ ہم پاکستان کے اندر رہنے والے اپنے جو باقی بہن بھائی ہیں وہ عیسائی ہوں. یار کیا پاکستان میں کس میں کیا آپ کے آئی ڈی کارڈ پہ لکھا ہوتا ہے کہ کرسچن، ہندو، سکھ، مسلم، احمدی، شیعہ، سنی جو ہے وہ یہاں ان میں سے کوئی ایک اچھا بندہ ہے اور دوسرا کم اچھا بندہ ہے؟ یہ تو لا فیصلہ کرتا ہے. لا کو اجازت ہے کہ وہ یہ بتائے کہ ہاں جی یہ جو شخص ہے یہ اچھا سٹیزن ہے کہ نہیں اچھا سٹیزن، کیا یہ بندہ قانون کی پریکٹس کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا ہے. باقی جو مذہبی معاملات ہیں وہ اپنے خدا پہ چھوڑ دیں، وہ جو دیکھے گا وہ کرے گا. آپ دنیا میں لوگوں کو دیکھیں کہ وہ کس طرح رہ رہے ہیں. وہ قانون توڑ رہا ہے، وہ لوگوں کا حق نہیں کھا رہا، وہ اپنا جاب اچھے سے کر رہا ہے، حق لال کے پیسے کما رہا ہے، اپنی نوکری کر رہا ہے، معاشرے میں اچھے سے کنٹریبیوٹ کر رہا ہے. آپ نے لوگوں کے گلے کاٹنے شروع کر دیے ہیں. ہماری کیا رسپانسبل؟ لفظ مائنورٹی غلط ہے، میں تو اس لفظ کے خلاف ہوں. یہ جو مائنورٹی کا لفظ ہے، سارے ایکول ہیں، آل آر ایکول. یہ چیز، اور ہم بڑا ترس کھاتے ہیں پھر ان کے اوپر، ترس کی نظروں سے ہم پھر ان کو دیکھتے ہیں کہ دیکھو ان بیچاروں کے ساتھ ظلم ہو گیا، دیکھو ان بیچاروں، ان کو ترسی نظروں سے دیکھتے ہیں. یہی تو مسئلہ ہے. جب ہم نے یہ فیصلہ کر لیا کہ یہ ایکول ہیں، کیا یہ اسلام کی ٹیچنگ سے خلاف ہے؟
خلاف نہیں ہے کسی کی مذہبی عبادت گاہ پہ حملہ کرنا، اس کو جلانا؟ یار کیا باتیں کرتے ہیں آپ، کون لوگ ہیں ایسے؟ تو وحشی بھی نہیں کرتے، ایسے تو جنگل میں بیٹھے ہوئے جانور بھی نہیں کرتے، جس طرح ہم اپنے جو جس طرح ہم لوگوں کے ساتھ پیش آ رہے ہیں۔ وہ ایک چائنیز کو ہم نے پکڑ لیا۔ اب پنجاب کے اندر آپ دیکھیں ان چیزوں کو، اگر آپ چلے جائیں اور اس کے اوپر ڈسکس کریں کہ کیا کیا جو ہم نے وہ شکل بنا دی ہے ہماری سوسائٹی میں، جو بروٹیلٹی ہے وہ آلموسٹ ہم پہنچ گئے ہوئے ہیں، ہم بروٹیلٹی کی نیکسٹ شکل میں آ گئے ہوئے ہیں، اور ہمارے جو لوگ ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو میں مار رہا ہوں نا، اصل میں پرابلم کدھر ہے؟ پرابلم یہ ہے کہ جب یہ پتہ چلتا ہے کہ میں جب کسی نان مسلم کو مارا ہے تو میں جنت میں جاؤں گا، میرا تو سیدھا رابطہ ہی ڈائریکٹ اللہ سے ہو جائے گا۔ ایک طرف ہم طالبان سے لڑ رہے ہیں جو یہی کہہ رہے ہیں، وہ ہمیں مارتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں جی ان کو پاکستانی جو فوجیوں کو مارنا، عوام کو مارنا، ججز کو مارنا، پولیس کو مارنا ثواب ہے، جنت ملے گی۔ اور ایک طرف یہ لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ جناب آپ نے جب مارنا شروع کر دیا عیسائیوں کو، یہودیوں کو، باقی مذاہب کو، تو یہ تو جنت والا کام ہے۔ یہ کانسیپٹ کس نے چینج کرنا ہے؟ اور سب سے بڑی ذمہ داری ہماری مسجد، ہمارا ممبر، ہمارے مذہبی لوگ وہ کہاں کھڑے ہوئے ہیں؟ وہ یہ آگ لگانے والوں کو کیوں نہیں پکڑتے؟ وہ آگ لگانے والوں کو کیوں نہیں روکتے؟ ہمارا مولوی کدھر ہے؟ ہماری مسجد کا کیا کردار ہے؟ کیا ہماری مسجد کا کردار یہی ہے مولوی صاحب کا کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پائن میں مسجد وچوں پیسے کھا رہے ہیں، بس موجہ مار رہے ہیں، میرے بچے بھی یاشیاں کر رہے ہیں، میں بھی یاشی کر رہا ہوں، لوگ آتے ہیں مجھے چندہ دے جاتے ہیں؟ کیا مولوی کا یہ کام ہے؟ کیا مولوی کا یہ کردار ہے؟ کیا مولوی کا یہ کردار ہے جو کردار آپ اس کو ہم نے سونپا ہوا ہے؟ بس اتنا سے کردار ہے اس کا، اور کوئی کردار نہیں ہے، بس وہ روٹی کھانے کے چکر میں تفریق اور تقسیم کی باتیں کر رہا ہے ہمارے ساتھ۔ بلیسفیمی لاز جو ہے اپنی جگہ پہ موجود ہے۔ ہم نے ایک گورنر کو قتل کر دیا، اس کے اگینسٹ وہ جو خاتون تھی اس کو ہم نے، وہ کینیڈا بھاگ گئی، اس کو جب رہا کیا گیا۔ اس ملک کے اندر رول آف لا نام کی کوئی چیز نہیں ہے، کسی شخص کو کسی وقت کسی بہانے پہ بھی مار دیا جائے گا۔ اگر آپ زندہ ہیں اور گھر پہنچ گئے ہیں تو شکر ادا کریں، کیونکہ اگلے دن آپ کو ہو سکتا ہے کوئی شیعہ ہونے پہ مار دے، کوئی عیسائی ہونے پہ مار دے، کوئی ہندو ہونے پہ مار دے، کوئی احمدی ہونے پہ مار دے، کوئی دیوبندی ہونے پہ مار دے، کوئی اہل حدیث ہونے پہ مار دے، کسی نام پہ بھی مار سکتا ہے آپ کو، سنی ہونے کے نام پہ مار دے، کوئی آپ کو جو ہے وہ اس بات پہ مار دے کہ آپ بلوچی ہیں، کوئی آپ پٹھان ہیں، آپ پنجابی ہیں، آپ کو کسی چیز پہ بھی مارا جا سکتا ہے۔ فالٹ لائنز ہیں یہ آپ نے لینڈ مائنز بچھائی ہوئی ہیں پاکستان کے اندر، اور یہ جو لینڈ مائنز ہیں یہ تباہی کی لینڈ مائنز ہیں۔ شرم والی بات ہے، انتہائی شرم، دکھ، افسوس، یقین کر کے مانے دل خون کے آنسو روتا ہے جب ہم دنیا کو کیا مشورہ دیں گے یار، کیا باتیں دنیا کو جا کے بتائیں گے؟ ہمیں ٹریول کرنا پڑتا ہے، دنیا میں ہم جا کے لوگوں کو ملتے ہیں، ڈسکشنز کرتے ہیں، فریڈم آف سپیچ پہ باتیں ہوتی ہیں، فریڈم آف مائنورٹیز، فریڈم پہ باتیں ہوتی ہیں۔ جب اس طرح کی ڈسکشن ہوتی ہے، جب آپ کے سامنے ڈیٹا آتا ہے، آپ کتنی شرم آتی ہے، ٹرسٹ میں شرم آتی ہے، لوگ آپ سے پوچھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اچھا انڈیا کی بات آئے گا تو پاکستانی کہیں گے لو جی اتھے مسلمانوں نے انج ہو رہا، اتھے انج ہو رہا، فلان ہو رہا، ٹمکان ہو رہا، انج تے یہ تو وہ، اور جب پاکستان میں خاموش، صحیح تھا، بہت سارے لوگ کہیں گے صحیح ہویا پائے نا۔ اور یہ جو تنظیمیں ہیں، یہ جو موب ہے، یہ ہماری ریاست نہیں بنایا ہوا ہے، ہم ہی نے بنائے تھے ماضی میں۔ آج کل اب یہ مائنڈ سیٹ ہم سے ختم ہی نہیں ہو رہا، یہ مینٹیلٹی ہم سے ختم ہی نہیں ہو رہی۔ پورے کے پورے چرچ جلا دیے، پورے کے پورے چرچ، مطلب کیا غصہ ہے آپ کے اندر؟ آپ کیا ہیں؟
आप क्या हैं? मतलब क्वेश्चन है ना, आप क्या हैं? आप कितने को बड़े इस्लाम के ठेकेदार हैं? किसने आपको ये हक दिया हुआ है कि आप जाएं और जाके तो मार दें किसी बंदे को? किसने आपको ये हक दिया हुआ है? ये सवाल भी तो पता चलना चाहिए ना, कि हाँ जी, ये जो हक है ये हमने आपको दिया हुआ है और हमने आपको मारना है जी, ठीक है जी। ये किसने हक दिया आपको कि आप जाएं और स्लीब को उतार दें, आप जाएं उस बिल्डिंग को तोड़ दें और फिर आग लगाएं और फिर सारा मुआशरा इकट्ठा हो जाए, सारा मुआशरा इकट्ठा हो जाए और कहे जी वाह जी वाह, ज़बरदस्त किया है। यकीन करके माने, लोग जो हैं नारे मारते हैं, लोग इस बात पे खुश होते हैं पाकिस्तान में और कहते हैं जी ठीक है, हमने हिंदुओं के जो मंदिर जला दिए, गुरुद्वारे जला दिए, चर्च जला दिए, क्या क्या। हम इन चीज़ों पे क्यों खुश होते हैं जब हम लोगों की इन चीज़ों को करते हैं, मारते हैं? क्यों हम खुश होते हैं? क्यों हम ये कहते हैं कि हाँ जी, हमें इस चीज़ से मज़ा आता है? और सबसे बड़ी बात, दुनिया की जग इंसाई। पहले हम जाने जाते हैं दुनिया में यहाँ पे दहशतगर्द हैं, फिर हम जाते हैं यहाँ पे एक्सट्रीमिस्ट हैं, फिर हम सारा टाइम जस्टिफिकेशंस देते रहते हैं, क्लैरिफिकेशंस देते रहते हैं एज ए स्टेट। मैं आपको बताऊं, आप अपने लीडरशिप से पूछें, जब ये दुनिया में जाते हैं तो क्या करते हैं? ये दुनिया में जाके सिर्फ और सिर्फ क्लैरिफिकेशंस दे रहे हैं। नहीं, आइंदा ऐसे नहीं होगा, आइंदा हम ख्याल करेंगे, मुसलमानों का ख्याल करेंगे, ईसाइयों का ख्याल करेंगे, फलां का ख्याल करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, सारा टाइम। अभी वो आपको नाम डाल देंगे पूरी दुनिया, अब ये जो रिपोर्टिंग होगी इसके बाद, वो पाकिस्तान को डाल देंगे रिलीजियस फ्रीडम के हवाले से कंट्री ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न। फिर आपके ऊपर क्वेश्चन मार्क लगेंगे, जस्टिफिकेशन आएगी। आप अपने वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा और अपने सफ़ीरों से पूछें जो पूरी दुनिया में जाते हैं, और वो हर जगह जाके जब उनसे हुकूमतें पूछती हैं कि मिस्टर प्राइम मिनिस्टर, मिस्टर फॉरेन मिनिस्टर, मिस्टर एम्बेसडर, ये क्या आपके मुल्क में हो रहा है? तो फिर हम कहते हैं नहीं नहीं, वो इंज नहीं है, वो इस तरह वो कर लेने असां वेख्या वे उंजे उंज। मतलब दिस इज़ ऑल व्हाट वी डू। फॉर गॉड सेक, को खुदा का नाम लें, अपने अपने मुल्क को बदनाम ना करें, अपने मुल्क की इस तरह इंसल्ट ना करें। और ये रियासत पाकिस्तान जो है ना, रियासत पाकिस्तान, अगर इसने प्रॉपर एक्शन ना लिया, और देखें, हमने काइनेटिक वॉर लड़ ली, हमें डी रेडिकलाइजेशन की तरफ जाना है। डी रेडिकलाइजेशन, डी रेडिकलाइजेशन, जिसमें हमने अपने लोगों को नॉर्मल सिटीजन बनाना है। मस्जिद का कंट्रोल लेना पड़ेगा स्टेट को। आप एक अनपढ़ मुल्ला मौलवी के हाथ में मस्जिद नहीं दे सकते। आप एक बंदा, उसने जाके मस्जिद बना ली और कहा जी मैं ऐसे कर लूँगा, आप ऐसे नहीं कर सकते। अनपढ़ मुल्ला मौलवी के हाथ में मस्जिद नहीं दे सकते। और रियासत को मस्जिद का कंट्रोल लेना पड़ेगा। हम लोग इतने पढ़े लिखे लायक फ़ाइक, जिस मुल्क में 60% हम कहते हैं कि जी इस मुल्क की लिटरेसी रेट है, और 60% में भी उसकी जो डेफिनेशन है लिटरेसी की वो यही होती है क्या जी, कि बस इसको जो है ना ख़त पढ़ना आता हो, लेटर पढ़ना आता हो, ये डेफिनेशन है उर्दू च। ये लिटरेसी रेट है अल्लाह दे हुक्म नाल। दुनिया ने तो लिटरेसी रेट की डेफिनेशन ही बदल कर दी है। इट्स नॉट जस्ट लर्निंग, इट्स री लर्निंग। और असी की पैने हैं, ਅਸੀਂ ਆਨੇ ਆ ਬਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਐਸਾ ਹੀ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਫੜੋ, ਇਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ, ਅੱਛਾ ਤੂੰ ਕਿਹੜਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ? ਉਹਨੇ कहा जी मैं सुन्नी मुसलमान हाँ जी, मैं शिया मुसलमान हाँ, मैं जी फलाना मुसलमान हूँ, मैं जी देवबंदी मुसलमान। ये है पाकिस्तान की कहानी। हमारी कहानी जो है इज सो अगली। हम यहाँ पे, हम इसको जिसे वो कहते हैं ना, बड़ी अगली कहानी है हमारी। इस कहानी को हमने अगर ठीक ना किया, हमने अपनी, हम जब हमने बेइज्जत होना है जब तक हम फैसले नहीं करेंगे, जब तक रियासत ने अपने मुल्क का, आप देखें ना, सारे 25 करोड़ का मुल्क है ये मुल्क हमारे ही। अगर कल को ये जिस तरह हमारी आबादी की बातें की जा रही, हम 50 करोड़ हो गए, तो आप इमेजिन कर सकते हैं क्या होगा? 50 करोड़ आवाम के साथ क्या होगा? आपको अंदाज़ा ही नहीं है कि हमारे साथ क्या होने वाला है।
और हम किस डायरेक्शन पे चल पड़े हैं। सो फॉर गॉड सेक मंजिल को बनाएं, स्टैब्लिश करें, अपना रास्ता बनाएं। ये नहीं है कि आप जिधर मर्जी मुँह चुक्या ते भजे गए तो इन्हों दे मस्जिदां साड़ दियो, शिया देखा तो उसको मार दिया, सुन्नी देखा उसको मार दिया, ईसाई देखा उसको मार दिया, हिंदू देखा उसको मार दिया। ये रियासत जो है ये तमाशा बनी हुई है। और ये जो अगर तो मुझे नहीं पता, लेकिन अगर ये TLP के लोग हैं तो ये फिर और शर्मनाक बात है, क्योंकि इन TLP के लोगों को भी बनाया गया था, बनाया इनको गया था पॉलिटिकल पर्पसेस के लिए। दे गॉट वायलेंट, वो वायलेंट हो गए हैं, चलो फाड़ लो उन्होंने, की कर लोगे उन्होंने। बनाया हमने इनको पॉलिटिकल पर्पसेस के था कि ये नवाज शरीफ का मुकाबला करेंगे, ये कभी हम सोचते हैं इमरान खान का मुकाबला करेंगे, लेकिन वो इस तरह का जहर और नासूर फैल चुका है कि वो सारे के सारे मुआशरे में वो आपकी लैंड माइन्स बिछी हैं, वो किधरे पैर तर दे डोज हो जाती है। बिकॉज वो जो लैंड माइन्स हैं वो रहेंगी, वो ख़त्म नहीं होने वाली। लेकिन मैं जानना चाहता हूँ कि श्रीलंकन वाक़े के बाद हमने जिस तरह उसके साथ किया, आज फिर ईसाइयों को इस तरह कर रहे हैं। कभी हमारी सुप्रीम कोर्ट कहती है जी वहाँ हमने चर्च वो जो जलाया है वो जी उसको वो दोबारा बना के दें, कहीं भी हम किसी को मंदिर नहीं बनाने देते। क्यों हम खौफज़दा हैं? 97% मुसलमान हैं इस मुल्क के अंदर, क्यों खौफज़दा हैं? आई विश कि हम इन सवालों के जवाब दे सकें और हम इनको समझ सकें ये क्या है। थैंक यू।